बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मौदूदी में खुश आमदीद। आज का बहुत ही अहम सवाल कि शक्कुल कमर का वाक़या यानी चाँद के दो टुकड़े होने का वाक़या ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा था या क़यामत की निशानियों में से एक निशानी थी। तो इसका तफसील से जवाब मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शुरा आफाक तफसीर तफ़हीमुल कुरान में दिया है। तो आइए देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शक्कुल कमर, चांद के दो टुकड़े होने का वाक़या। ये बायकाट कुरैश की तरफ से शुएब अबी तालिब की नाकाबंदी पूरी शिद्दत और उतार चढ़ाव के साथ जारी था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बावजूद खुल्लम खुल्ला इस्लाम की तबलीग से एक दिन भी बात न रहे और किसी में हिम्मत ये न थी कि आपको उसे रोक देता। बायकाट पर अभी 2 ही साल गुजरे थे कि चांद फटने का अजीमुल शान वाक़या पेश आ गया, जिसे मक्का के काफिरों ने अपनी आंखों से देख लिया। हदीस और कुरान की तफसीर लिखने वालों का इस बात पर इत्तफाक है कि यह वाक़या हिजरत से 6 साल पहले मिना के मकाम पर पेश आया था। खुद कुरान मजीद में इसका जिक्र इस तरह किया गया है, क़यामत की घड़ी करीब आ गई और चांद फट गया, और अगर ये लोग कोई निशानी देख लें तो मुंह मोड़ जाते हैं और कहते हैं ये तो हमेशा से चलता हुआ जादू है। सूरतुल कमर आयत 1-2। बाद अकल परस्तों ने चांद जैसे इतने बड़े गोले के फटने को नामुमकिन समझकर कुरान की आयत का ये मतलब निकाल लिया कि चांद मुस्तकबिल में फट जाएगा। हालांकि अगर उसका तर्जमा फट गया के बजाय फट जाएगा किया जाए तो दोनों आयतों का मतलब ही खराब हो जाता है। पहली आयत में चांद के फटने को क़यामत की घड़ी करीब आने की निशानी बताया गया है। अगर उसे आइंदा होने वाला वाक़या मान लिया जाए तो चांद के फटने को क़यामत के करीब होने की निशानी कैसे करार दिया जा सकता है। फिर यह मतलब लेने की सूरत में अगली आयत तो बिल्कुल ही बेमैनी हो जाती है, जिसमें कहा गया है कि ये लोग ऐसे हट धर्म है कि ख्वाब कोई भी निशानी देख लें उससे मुंह मुड़ जाते हैं और उसे जादू का करिश्मा करार दे देते हैं। ये आगे पीछे की गुफ्तगू तो ये बात पूरी तरह तय कर देती है कि उस वक्त चांद वाकई फट गया था। उसी मतलब की तस्दीक हदीस की मोतबर रवायत में भी करती हैं। ये रवायत बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, अहमद और दीगर बड़ी अहादीस की किताबों में बहुत से ज़रियों के साथ हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन अलिमान, हज़रत अनस बिन मालिक और हज़रत जबीर बिन मुताम से नकल किए हैं। इनमें से 3 बुजुर्ग यानी हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद, हज़रत हुज़ैफ़ा और हज़रत जबीर बिन मुताम साफ कहते हैं कि वो इस वाक़े के ऐनी शायद अपनी आंखों से देखने वाले हैं, और वो लोग ऐसे हैं जिनकी गवाही पर ज़रा भी शक नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये वाक़या हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु की पैदाइश से पहले का है और दूसरे सहाबी यानी हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु उस वक्त छोटे बच्चे थे। इसलिए ज़ाहिर है कि इन दोनों हज़रात ने अपने से बड़ी उम्र के सहाबियों से सुनकर ही उसे बयान किया होगा, जो इस वाक़े का बराह रास्त इल्म रखते थे। तमाम रवायात को जमा करने से उसकी जो तफसीलात मालूम होती हैं वो ये है कि हिजरत से तकरीबन 5 साल पहले का वाक़या है। कमरी महीने की 14वीं रात थी। चांद अभी अभी निकल ही रहा था कि अचानक वो फटा और उसका एक टुकड़ा सामने की पहाड़ी की तरफ और दूसरा टुकड़ा दूसरी तरफ नजर आया। यह मंजर बस एक ही लम्हे के लिए रहा और फिर दोनों टुकड़े दोबारा आपस में जुड़ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मिना में तशरीफ फरमा थे। आपने लोगों से फरमाया, देखो और गवाह रहो। काफिरों ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर जादू कर दिया है, इसलिए हमारी आंखों ने धोखा खाया। दूसरे लोग बोले, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पर तो जादू कर सकते हैं, दुनिया के तमाम लोगों पर तो जादू नहीं कर सकते। बाहर से आने वाले लोगों को आने दो, उनसे पूछेंगे कि ये वाक़या उन्होंने भी देखा है या नहीं। बाहर से जब कुछ लोग आए तो उन्होंने भी गवाही दी कि वो ये मंजर देख चुके हैं। बाद रवायत जो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी हैं, उनकी बिना पर यह गलतफहमी पैदा हुई है कि चांद फटने का वाक़या एक मरतबा नहीं बल्कि 2 मरतबा पेश आया था। लेकिन पहली बात तो यह है कि सहाबा में से किसी और ने यह बात बयान नहीं की है। दूसरी बात यह कि खुद हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु की बाद रवायत में 2 मरतबा के अल्फाज में और बाद में 2 टुकड़े के अल्फाज हैं। तीसरी बात यह है कि कुरान मजीद सिर्फ एक बार चांद फटने का जिक्र करता है, इसीलिए सही बात यह है कि यह वाक़या सिर्फ एक ही मरतबा पेश आया था। रहे वो किस्से जो आम लोगों में मशहूर के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली से चांद की तरफ इशारा किया और वो 2 टुकड़े हो गया, और ये कि चांद का एक टुकड़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरबान में दाखिल होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्तीन से निकल गया। ये सब बातें बिल्कुल बेबुनियाद और मनगढ़ंत हैं। यहाँ यह सवाल पैदा होता है कि इस वाक़े की असल हकीकत क्या थी।
کیا یہ ایک معجزہ تھا جو کافروں کے کہنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کے ثبوت میں دکھایا تھا، یا یہ ایک قدرتی حادثہ تھا جو اللہ تعالیٰ کی طاقت سے چاند میں پیش آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس کی طرف صرف اس لیے متوجہ کیا کہ یہ قیامت آنے اور اس کے قریب ہونے کی ایک نشانی ہے؟ علماء کا ایک بڑا گروہ اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں شمار کرتا ہے، اور ان کا خیال یہ ہے کہ کافروں کے مطالبے پر ہی یہ معجزہ دکھایا گیا تھا۔ لیکن اس رائے کی بنیاد صرف ان روایت پر ہے جو حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہیں، ان کے سوا کسی صحابی نے بھی یہ بات بیان نہیں کی ہے۔ مشہور شارح حدیث ابن حجر کہتے ہیں کہ یہ قصہ جتنے طریقوں سے نقل ہوا ہے ان میں سے کسی میں بھی حضرت انس رضی اللہ عنہ کی حدیث کے سوا یہ بات میری نظر سے نہیں گزری کہ چاند پھٹنے کا واقعہ مشرقین کے مطالبے پر ہوا تھا۔ ایک اور روایت میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی یہ بات نقل کی گئی ہے کہ مگر اس کی سند کمزور ہے، اور مضبوط سریوں سے جتنی روایت حدیث کی کتابوں میں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے ملتی ہیں ان میں سے کسی میں بھی اس کا ذکر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ حضرت انس رضی اللہ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ دونوں اس واقعے کے وقت موجود نہیں تھے۔ اس کے برعکس جو صحابہ اس زمانے میں موجود تھے جیسے حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت حذیفہ، حضرت جبیر بن مطعم، حضرت علی اور حضرت عبداللہ بن عمر، ان میں سے کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ مشرکوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نشانی کا مطالبہ کیا تھا، اس پر چاند پھٹنے کا یہ معجزہ ان کو دکھایا گیا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ قرآن مجید خود بھی اس واقعے کو نبوت محمد کی نہیں بلکہ قیامت کے قریب ہونے کی نشانی کے طور پر پیش کر رہا ہے۔ البتہ یہ اس لحاظ سے حضور کی سچائی کا ایک بڑا ثبوت ضرور تھا کہ آپ نے قیامت کے آنے کی جو خبریں لوگوں کو دی تھیں، یہ واقعہ ان کی تصدیق کر رہا تھا۔ اعتراض کرنے والے اس پر دو طرح کے اعتراض کرتے ہیں۔ نمبر ایک، ان کے نزدیک ایسا ہونا ممکن ہی نہیں ہے کہ چاند جیسے اتنے بڑے کھرے کو دو ٹکڑے ہو کر الگ ہو جائیں اور سینکڑوں میل دور جانے کے بعد پھر دوبارہ آپس میں جڑ جائیں۔ نمبر دو، وہ کہتے ہیں کہ اگر ایسا ہوا ہوتا تو یہ واقعہ دنیا بھر میں مشہور ہو جاتا، تاریخی کتاب میں اس کا ذکر آتا اور علم نجوم، ستاروں کے علم کے ماہرین اسے اپنی کتابوں میں لکھتے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ دونوں اعتراضات بالکل بے وزن، بے معنی ہیں۔ جہاں تک اس کے ممکن ہونے کا تعلق ہے، پرانے زمانے میں تو شاید یہ اعتراض چل سکتا تھا، لیکن موجودہ دور میں ستاروں اور سیاروں کی بناوٹ کے بارے میں انسان کو جو معلومات حاصل ہوئی ہیں ان کی روح سے یہ بات بالکل ممکن ہے کہ کوئی سیارہ اپنے اندر کے لاوے یا آتش فشاں کے دھماکے کی وجہ سے پھٹ جائے اور اس زبردست دھماکے سے اس کے دو ٹکڑے دور چلے جائیں اور پھر اپنے مرکز کی مقناطیسی طاقت یعنی کشش ثقل کی وجہ سے وہ دوبارہ ایک دوسرے کے ساتھ آ ملیں۔ رہا دوسرا اعتراض تو اس لیے غلط ہے کہ یہ واقعہ اچانک بس ایک لمحے کے لیے پیش آیا تھا۔ کوئی پہلے سے اعلان نہیں تھا کہ دنیا بھر کے لوگ چاند کی طرف نظریں جمائے بیٹھے ہوتے۔ اس سے کوئی ایسا دھماکہ بھی نہیں ہوا تھا کہ لوگوں کا دھیان اس طرف جاتا اور پوری زمین پر اسے دیکھا بھی نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ اس وقت صرف عرب اور اس کے مشرق کی طرف کے ملکوں ہی میں چاند کا نکلا ہوا تھا۔ اس زمانے میں تاریخ لکھنے کا شوق اور طریقہ بھی اتنا ترقی یافتہ نہیں تھا کہ مشرقی ملکوں میں جو لوگوں نے اسے دیکھا بھی ہو وہ اسے لکھ کر ریکارڈ کر لیتے اور کسی مور کے پاس یہ گواہیاں جمع ہوتی۔ تاہم بھارت کے علاقے مالامبار کی پرانی تاریخوں میں یہ ذکر ملتا ہے کہ اس رات وہاں کے ایک راجا نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ رہی ستاروں کے ماہرین کی کتابیں اور رصد گاہیں، ستاروں کا مشاہدہ کرنے والے مراکز، تو ان میں اس کا ذکر آنا صرف اس صورت میں ضروری ہوتا اگر چاند کی چال، اس کے راستے یا اس کے نکلنے اور ڈوبنے کے وقت میں کوئی مستقل فرق پڑ جاتا۔ چونکہ ایسا نہیں ہوا، اس لیے پرانے زمانے کے ماہرین نجوم کی توجہ اس طرف نہیں گئی۔ اس دور میں رصد گاہیں اتنی جدید نہیں تھیں کہ آسمان میں اچانک پیش آنے والے ہر چھوٹے بڑے واقعے کا نوٹ لیتی اور اس کا ریکارڈ محفوظ کرتی۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ شق القمر یعنی چاند کے دو ٹکڑے ہونے کا واقعہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا یا یہ قیامت کی نشانی میں سے ایک نشانی تھی۔ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔